अस्सलाम वालेकुम। संगे पारस बाय महविश इफ्तिखार एपिसोड 10। मोबाइल के जलते रंग पे टीवी देखती नगीन ने सरत से आवाज आहिस्ता करते हुए फोन उठाया था। स्क्रीन पे चमकता नौफल जा का नाम उसके लबों पे बड़ी भरपूर मुस्कुराहट बखेर गया था। बेख्तियार उसकी नजरें घड़ी की तरफ उठी जहां रात के 3 बज रहे थे। उसने कॉल रिसीव करते हुए फोन कान से लगा लिया था। बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, वो खुश दिली से गोया हुई तो नौफल के लब सख्ती से भींच गए। कहाँ हो तुम? वो बेतासुर लहजे में बोला। नगीन की मुस्कुराहट गहरी होगी। क्यों, गोली मारनी है क्या? इतनी आसान मौत नहीं दूंगा। वो बिछी हुई आवाज में गोया हुआ तो नगीन हंस पड़ी। जहे नसीब, तुम्हारे हाथों मौत भी जिंदगी से बढ़कर लगेगी, मगर क्या है ना कि मैं इस वक्त तुम्हारे शहर में नहीं हूँ, इसलिए मुझे ढूंढकर अपना वक्त बर्बाद मत करना। कोई बात नहीं, कभी तो अपने बिल से बाहर आओगी ना? नौफल सर्द महरी से बोला। क्यों नहीं, उम्मीद पे दुनिया कायम है। अब करो तुम किसी रांझे की तरह बैठकर मेरा इंतजार। अगर किस्मत में हुआ तो जरूर मुलाकात होगी। वो जहर खनसा मुस्कुराई तो नौफल की आंखों में खून उतर आया। तुम्हें मेरी यादाश्त में रहना बहुत महंगा पड़ेगा घटिया औरत। जानती हूँ, मगर क्या है ना बढ़िया मर्द कि मैं भी अपनी आदत से मजबूर हूँ। जो चीज नगीन फारूक की नहीं वो फिर किसी की भी नहीं। अगर ऐसा है तो आज फिर मुझसे अपनी औकात भी सुन लो। तुम ये सब करके मेरे दोस्तों की फहरिस्त में तो क्या, दुश्मनों की भी फहरिस्त में भी नहीं रही, क्योंकि दुश्मनों से तो नफरत की जाती है, जबकि मैं तुम जैसी घिरी हुई और बेहया लड़की को अपनी नफरत के भी लायक नहीं समझता। मुझे पाने की ना तुम्हारी औकात थी और ना कभी हो सकती है। नौफल जा, तुम्हें अपने बच्चे की माँ बनाना तो दूर, तुम पे कभी थूकना भी गवारा नहीं करेगा नगीन फारूक। वो तंदो तेज लहजे में उसके पुरखचे उड़ाता चला गया। तुम्हारे आहानत के नगीन का रुमा रुमा चल उठा। जस्ट शट अप। उसका मुतमईन पुरसकून अंदाज हवा में दुआ बन के उड़ गया था। उसका चिल्लाना नौफल के अंदर जलती आग पे पानी का छींटा बन के गिरा था। क्यों, अपने महबूब से और तारीफ नहीं सुनोगी? और नगीन के लिए मजीद सुनना मुमकिन नहीं रहा था। उसने तड़प के काल काट दी थी और इंतहाई तैश के आलम में हाथ में पकड़ा मोबाइल दीवार पर दे मारा था। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी, कमीने जलील इंसान। वहशत के मारे वो दीवानी हुई जा रही थी। ऐसे में उसके रास्ते में जो भी चीज आई थी उसने बर्बाद करके रख दी थी। नौफल की वापसी सुबह 8 बजे के करीब हुई थी। तूबा तब तक बिस्तर में पड़ी थी। गुज़िश्ता रात क़यामत की रात गुजरी थी। न दिल की तड़प कम हुई थी और न आंखों से बहते अश्क थमे थे। इस बार नुकसान भी तो बेहिसाब हुआ था। जब जबरदस्ती की बुनियादों पे खड़ा किया गया ये मकान उसे घर लगने लगा था, तब उस पे इंकशाफ हुआ था कि उसके दिल का महरम, जिसे सारी जिंदगी वो बावजूद हर इख्तलाफ के एक बाकिरदार और खरा शख्स समझती आई थी, एक धोखा और शराब निकला था। कल जब नगीन फारूक ने उसके घर की दहलीज पे कदम रखा था तो वो एक बावफा बीवी की तरह शोहर से हर झगड़ा बुलाए तन के उस पराई औरत के सामने खड़ी हो गई थी। मगर जब उस पराई औरत ने उसे हकीकत का आईना दिखाया था तो वो उसके सामने नजरें उठाने के काबिल नहीं रही थी। वो कागज का टुकड़ा सिर्फ एक भयानक हकीकत नहीं, बल्कि तोबा भी उसकी औकात को वाज़िया करने वाला जिल्लत भरा तमांचा था। नौफल जा का किरदार सिर्फ उसका किरदार नहीं था, वो तूबा हसन का मान, उसका गुरूर था। और आज से नहीं, उस वक्त से था जब वो सिर्फ उसके प्यारे नौफल भाई थे, जो अपने बुलंद अखलाक की वजह से हर दिल अजीज थे। उनकी बुलंदी से पस्ती का ये सफर तूबा को भी अपने साथ ले डूबा था। उसका गुरूर टूटा था और ऐसा टूटा था कि किरचियां नस नस में पेवस्त हो गई थी। उसे ताहाल यकीन नहीं आ रहा था कि उसका शोहर, उसकी मोहब्बत, उसका नौफल जा जना जैसे कबीरा गुनाह का मुर्तकिब भी हो सकता है। कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज पे तोबा ने बेख्तियार अपना रुख फेर लिया था। नौफल उस पे एक निगाह गलत डाले बिना अलमारी की तरफ बढ़ा था और अपने कपड़े निकालकर तेज कदमों से बाथरूम में चला गया था। धाड़ की आवाज पे तोबा ने मारे कर्द के आंखें मीच ली थी। ये बैठे बैठाए जिंदगी ने कैसा भयानक मोड़ ले लिया था। मतविश से सोचती वो घबरा के उठ बैठी थी और फिर बेचैन से कमरे से बाहर चली आई थी। बेध्यानी में उसके कदम किचन की तरफ बढ़ने लगे थे।
उसे अंदर आता देख के रानी तेजी से उसके पास चली आई थी। सलाम बेगम साहिबा, कैसी तबीयत है आपकी? वालेकुम सलाम, ठीक है। अब वो निटाल से चलते एक तरफ रखी कुर्सी पे आ बैठी तो रानी ने परेशान नजरों से उसकी सूजी हुई आंखों को देखा। आप खुद क्यों आ गई? जो भी चाहिए था आप मुझे कहें, एक कप चाय बना दो। वो धीरे से बोली। अभी लें जी। रानी मुस्तद्दी से चूल्हे की तरफ बढ़ी। बेगम साहिबा, मैंने साहब जी से नाश्ते का पूछा था लेकिन उन्होंने मना कर दिया। वो सच में आपके हाथ के अलावा नाश्ता नहीं करते। उसकी जानिब देख के मुस्कुराई। तूबा लब काटती नजरें चुरा गई। रानी ने चाय तैयार करके कप उसके सामने रख दिया। तभी लाउंज का दरवाजा खुलने और बंद होने की आवाज आई थी। चंद ही लम्हों में पोर्च में गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी तो तूबा ने अपनी खाली निगाहें कप से उठते धुएं पे मरकूज कर दी। आज आपको खाने की फिक्र करने की जरूरत नहीं, कल का सारा कुछ वैसे का वैसा रखा है। रानी ने अपने तौर पे उसे मुतमईन करने को कहा था, लेकिन तूबा के ज़हन में कल का अपना इंतजार और वो बेनाम से खुशी घूम गई थी जो वो अपने अंदर महसूस करती रही थी। बेख्तियार उसके दिल में एक टीस सी उठी थी। वो सब कुछ बच्चों के लिए ले जाओ। वो बिना उसकी तरफ देखे बोली तो रानी चौंक गई। सारा कुछ जी? उसने हैरत से तूबा का चेहरा देखा। हाँ। उसके जवाब में रानी दिल ही दिल में हैरान होती फ्रिज खोल के एक एक करके तमाम खाने निकालने लगी और फिर 2-3 चक्करों में सब कुछ उठाकर अपने क्वार्टर में ले गई। उसके जाते ही घर में सन्नाटा छा गया था। बुत बनी तूबा के आगे चाय ठंडी होने लगी थी मगर उसके अंदर तो मातम बरपा था। अगले ही लम्हे वो दोनों बाजुओं में चेहरा छुपाए फूट फूट के रो पड़ी थी। नौफल इर्द गिर्द से बेखबर अपने ऑफिस में बैठा था। लामतनाही सोचों का एक बोझल सिलसिला था जिसने उसे घेर रखा था। क्या थी ये मोहब्बत? क्यों थी ये मोहब्बत? इस मोहब्बत ने उसे दिया ही क्या था? कुछ भी नहीं। उसे तो इस जज्बे ने सच में साए नारसाई और दुख के कुछ नहीं दिया था। एक मान था खुद पे, वो भी चूर चूर हो गया था। फिर भला ऐसी मोहब्बत का क्या करना था जो बाद में मुखालिफ का एक धुंध झोंका भी सह नहीं पाई थी और खजान रसीदा पत्तों की तरह बिखर गई थी। जबकि हर जज्बे की गहराई और मजबूती का सही अंदाजा तो किसी आजमाइश में ही होता है और इस लिहाज से तूबा हसन के जज्बे तो बहुत बोधे निकले थे। क्या था अगर वो नगीन जैसी मकार औरत की बातों में आंखें बंद करके ईमान लाने के बजाय एक बार, सिर्फ एक बार पूरे इस्तेहकाक उस कागज की हकीकत के बारे में नौफल जहां से पूछ लेती। तब अगर उसे पाताल से भी नगीन फारूक को ढूंढ कर निकालना पड़ता तो वो लाता और अपने दरमियान पैदा होने वाली हर बदगुमानी समेत अपने दुश्मन को जड़ से उखाड़ फेंकता। मगर तूबा ने तो सिर्फ उसे मुजरिम ठहराया था। उसके मजाज तवार के एक एक रंग को जानने के बावजूद उसे उसी की नजरों में गिरा दिया था। फिर भला जब एतबार ही नहीं रहा था तो उनके दरमियान मौजूद इस नाम नेहाद रिश्ते को कायम रखने की क्या तुक रह जाती थी और वो किस लिए अपनी सफाई पेश करने के लिए तगोदो करता। अगर वो तूबा हसन के नजदीक इतने ही कमजोर किरदार का मालिक था तो ठीक है, उससे पूरा हक हासिल था कि वो नौफल जहाँ जैसे बुरे आदमी से निजात पाती और किसी पाक बाज के साथ अपनी नई जिंदगी शुरू करती। क्योंकि एक बात तो तय थी कि सबके बाद नौफल जहाँ की जिंदगी में किसी तूबा हसन की गुंजाइश नहीं रही थी। जज्बों की एक हद होती है और इस लड़की पे अपने हर जज्बे की इंतहा कर चुका था। अब उसके पास उसे देने के लिए कुछ भी नहीं बचा था। नौफल रेस्टोरेंट में बैठा खाना खा रहा था जब मोबाइल की बेल पे उसने स्क्रीन की तरफ देखा था। कराची का नंबर देख के उसने फोन उठा लिया था। अस्सलाम वालेकुम अम्मी। वालेकुम सलाम, कैसे हो बेटा? मैं ठीक हूँ, आप सुनाए? नौफल ने किसी मामूल की तरह जवाब दिया। मैं भी ठीक हूँ, लेकिन तुम्हारा भाई तुमसे नाराज है। क्यों? वो चौंका। तुम्हें लाहौर जाके 10 दिन होने को आए हैं और तुमने अभी तक अंजुमन से बात नहीं की। बेटा तुम बात करोगे तो मैं रिश्ता डालूंगी ना। मैं चाहती हूँ कि इन दोनों की मंगनी का फंक्शन भी ज़ाहा की शादी के दौरान ही हो जाए। सबाहत की बात पे नौफल ने बेख्तियार अपना सर पकड़ लिया। वो अपनी परेशानी में मुहिब का मामला बिल्कुल भूल बैठा था, लेकिन एक नया रिश्ता जोड़ने के बाद वो अपना रिश्ता तोड़ने की रूह फरसा खबर सबको कैसे देगा, उसकी समझ में नहीं आ रहा था। ठीक है, मैं आज ही अम्मा जान से जिक्र करके आप दोनों की बात करवाता हूँ। उसने अपनी पेशानी मसली। चंद एक मजीद बातों के बाद फोन बंद हो गया तो नौफल ने बेदिली से हाथ में पकड़ा कांटा प्लेट में रख दिया। ये अलहदगी पहले भी इतनी आसान नहीं थी
لیکن محب اور ماں نور کے رشتے کے بعد تو یہ سب اور بھی مشکل ہو جانے والا تھا۔ مگر وہ اپنی ناکام زندگی کی وجہ سے اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ زیادتی کا مرتکب تو نہیں ہو سکتا تھا۔ خود غرضی بھلا اس کی شخصیت کا خاصا کب رہی تھی۔ سو وہ آفس سے اٹھ کر سیدھا حسن ولا چلا آیا تھا۔ اس کی بات سن کے ارجمن پہ تو شادی مرگ کی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ نوفل نے محب کی پسندیدگی کا حوالہ دیے بغیر بات کی تھی، اور جس وقت باہر نے فون پہ خود باضابطہ طور پر ماں نور کا رشتہ مانگا تھا تو انہوں نے لمحے کا توقف کیے بنا ہاں کر دی تھی۔ ماں نور کے لیے اس سے اچھا بار انہیں اور کہاں مل سکتا تھا۔ پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ ماں نور کا چہرہ تو گلاب کی طرح کھل گیا تھا۔ محب جہاں نے اپنا کہا پورا کر دیا تھا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ نوفل کے جانے کے بعد انجمن نے طوبا کو فون میں لا کر یہ خوشخبری سنائی تھی۔ ان کی آواز سے چھلکتی خوشی ان کے دل سے راضی ہونے کی غماز تھی۔ طوبا نے اولین جھٹکے سے سنبھلنے کے بعد یوں ظاہر کیا تھا جیسے وہ بھی اس خاموشی سے پکتی کھچڑی سے بخوبی واقف تھی۔ فون بند ہونے کے بعد طوبا شاہ کے عالم میں بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی تھی۔ یہ حالات کس رخ کو جا رہے تھے وہ سوچ کر ہی سہم گئی تھی۔ ان 10 دنوں میں وہ کون سا ایسا لمحہ تھا جب اس نے اپنی ماں سے خود پہ بیتی قیامت کے متعلق بات کرنے کا نہیں سوچا تھا، لیکن ہر بار اس کی ہمت جواب دے جاتی تھی، اور اب تو جیسے یہ بات ناممکن ہو چلی تھی۔ بیگم صاحبہ، وہ اپنی سوچوں میں گم کمرے میں تنہا بیٹھی تھی جب رانی اس کے پاس چلی گئی تھی۔ ہاں، یہ کاغذ کیسا ہے جی؟ اس نے ہاتھ میں پکڑا کاغذ طوبا کی طرف بڑھایا تو اس نے بے دھیانی سے اسے تھام لیا، لیکن جو ہی اس کی نظر مضمون پہ پڑی وہ ایک جھٹکے سے سیدھی ہو بیٹھی۔ یہ نگین کی ابارشن رپورٹ تھی۔ یہ کہاں سے ملی تمہیں؟ اس نے حیرت سے رانی کو دیکھا تو گھبرا گئی۔ صوفے کے نیچے سے میں نے صفائی کرنے کے لیے کھسکایا تو نظر پڑ گئی۔ اس کے جواب میں طوبا نے بے اختیار اپنا سر پکڑ لیا۔ بیگم صاحبہ، خیر تو ہے؟ لیکن اس کے اشارہ کرنے پہ وہ الجھتی نظروں سے اسے دیکھتی باہر نکل گئی۔ تو یہ رپورٹ نوفل کے پاس نہیں تھی۔ ڈوبتے دل کے ساتھ اس کا ہاتھ لبوں پہ آ ٹھہرا تھا۔ تو کیا مجھے یہ ثبوت انہیں دکھانا چاہیے؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ کس لیے؟ نوفل جہاں نے پہلے بھی کب تردید کی ہے، صرف فیصلہ سنایا ہے۔ اس کے اندر سے جواب آیا۔ طوبا اس کاغذ کے ٹکڑے کو دیکھ کر رہ گئی جو اس کی بربادی کی وجہ بن کے نہ جانے کہاں سے اچانک نازل ہو گیا تھا۔ وقت چاندی مزید آگے سرکا تھا۔ نوفل کی ذہنی ابتری اپنی جگہ تھی اور کاروباری مصروفیت اپنی جگہ۔ اسپتال کا پروجیکٹ آخری مراحل میں تھا۔ ادھر زاہا کی شادی اور محب کے فنکشن میں بھی محض 20-25 دن رہ گئے تھے۔ اس کے طوبا کے ولیمے کا تو اب سال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس تقریب کو کینسل کروانا بھی ایک الگ مرحلہ تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ زاہا کے فرض سے فارغ ہو کے اور محب کی منگنی کے بعد وہ دونوں ماؤں کو بٹھا کے اپنی اور طوبا کی ذہنی ہم آہنگی نہ ہو پانے کا بہانہ بنا کر علیحدگی کا فیصلہ سنا دے گا۔ گو کہ نہ تو یہ سب کرنا آسان تھا اور نہ ہی گھر والوں کو اس فیصلے پہ آمادہ کرنا کوئی معمولی بات تھی، لیکن بہرکیف اسے اس پل صراط سے گزرنا ہی تھا۔ ان تمام معاملات نے مل کے نوفل کے اعصاب کو بری طرح تھکا دیا تھا۔ ابھی بھی وہ سائٹ پہ ایک ورکر کی چھوٹی سی غلطی پہ اس پر بری طرح برس پڑا تھا۔ غصے میں بھرا وہ آفس لوٹا تو علی کی کال کا سن کے اس کے اندر ایک پل کو بیزاری سی پھیل گئی۔ وہ اس وقت کسی سے بھی بات کرنے کے موڈ میں نہیں تھا، مگر ہیلو، اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے ریسیور کان سے لگایا تو علی چھوٹتے ہی شروع ہو گیا۔ یہ تمہارا نمبر کیوں بند ہے؟ موبائل چارج کرنا بھول گیا تھا، وہ سپار سے لہجے میں بولا۔ اس کا انداز علی کو چمکا گیا۔ اور موڈ کیوں آف ہے؟ اس نے بنا کسی پسو پیش کے سبسار کیا تو نوفل بے اختیاری گہری سانس لے کر رہ گیا۔ بس یار، یہ لیبر کبھی کبھی بالکل دماغ خراب کر دیتی ہے۔ کتنا کام رہ گیا؟ زیادہ سے زیادہ 1 ہفتہ اور۔ اس نے پیشانی مسلی۔ اپنے کپڑوں کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ ولیمہ پہ کیا پہنو گے؟ علی کے سوال پہ نوفل خاموش ہو گیا۔ یہ ولیمہ نہیں ہوگا۔ لمحے کے توقف کے بعد وہ دھیرے سے بولا تو علی بری طرح چونک گیا۔ کیا مطلب یہ کہ نوفل لہجہ بھر کو رکا اور پھر جیسے کسی فیصلے پر پہنچ کر گویا ہوا۔ اس لیے کہ میں نے طوبا سے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کیا؟ علی کو لگا تھا جیسے اس سے سننے میں کوئی غلطی ہو گئی تھی۔ رات اچھی خاصی گہری ہو گئی تھی، لیکن نیند علی کی آنکھوں سے تاحال غائب تھی۔ اس کا دماغ سوچ کے معاف ہونے لگا تھا۔
لیکن نوفل جا کے اس بات کا وہ کوئی سرا تلاش نہیں کر پایا تھا۔ آج دوپہر جب نوفل نے یہ اطلاع اسے دی تو ایک لمحے کو پلکیں جھپکنا بھول گیا تھا۔ اس کے کچھ پوچھنے سے پہلے نوفل نے فون بند کر دیا تھا، جس کے بعد سے لے کر اب تک وہ کتنی ہی بار اس سے رابطہ کرنے کی کوششیں کر چکا تھا، مگر نوفل نے دوبارہ اس کی کال ریسیو نہیں کی تھی۔ اس کا یہ رویہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ عالی کی پریشانی حد سے سوا ہونے لگی تھی۔ وہ طوبہ کے لیے نوفل کی شدید محبت سے بخوبی واقف تھا۔ وہ دونوں گھرانوں میں طے پا جانے والے نئے رشتے کے بارے میں بھی جانتا تھا۔ ایسے میں جب سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا تو نوفل نے اتنی بڑی بات کیوں کر کی تھی؟ وہ سچ میں سمجھنے سے قاصر تھا۔ اس کے لیے نوفل جا کے اس فیصلے کے محرک کو جاننا ازحد ضروری ہو گیا تھا۔ اس لیے وہ کام کا بہانہ کر کے پہلی متوقع فلائٹ سے لاہور چلا آیا تھا، اور اسی فلائٹ میں اس کی نظر نگین فاروق پہ پڑی تھی، جو اس کی موجودگی سے بے خبر اگلی نشستوں کی جانب بڑھ گئی تھی۔ آج نوفل کی ڈاکٹر کریم اور اسپتال کی باقی انتظامیہ سے میٹنگ تھی۔ وہ یہ میٹنگ ختم کر کے اپنے آفس میں آیا تو عالی کو صوفے پہ بیٹھا دیکھ کے ایک لمحے کے لیے حیران رہ گیا، لیکن صرف ایک پل کے لیے۔ اس کی آمد کا مقصد بخوبی جان گیا تھا۔ کیا ضرورت تھی اس زحمت کی؟ خود کو سنبھالتا وہ آگے بڑھا تو عالی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ پہلے یہ بتاؤ کس لیے کی تھی وہ بکواس؟ خفگی سے اسے دیکھتا وہ سنجیدہ لہجے میں بولا تو نوفل مسکرا دیا۔ اتنی سی بات کے لیے اتنا لمبا سفر؟ اتنی سی بات؟ یہ تمہارے لیے اتنی سی بات ہے؟ اور نہیں تو کیا، آج کل تو شادیوں کا ٹوٹنا بہت عام سی بات بن گئی ہے۔ اس کی مسکراہٹ پھیکی پڑ گئی۔ نوفل جا، میرا صبر مت آزماؤ، بولو کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ غصے سے اسے دیکھتے ہوئے عالی نے سختی سے کہا تو نوفل کے لبوں سے ایک بوجھل سانس ٹوٹ کے فضا میں بکھر گئی۔ مسئلہ میرے ساتھ نہیں، طوبہ حسن کے ساتھ ہے۔ دھیرے سے جواب دیتا وہ اپنی کرسی پہ جا بیٹھا۔ طوبہ حسن نہیں، طوبہ نوفل۔ عالی کے ٹوکنے پر نوفل کے چہرے پہ استہزائیہ تاثر پھیل گیا۔ تمہارے اور میرے کہنے سے کیا ہوتا ہے، بات تو اس کے دل کی ہے۔ مگر تم نے تو کہا تھا کہ تم دونوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔ عالی کی رجھ کر دیکھنے پر نوفل تلخ سا مسکرا دیا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا تھا، میں نے صرف تمہارے اندازے پہ خاموشی اختیار کی تھی۔ یعنی تم دونوں؟ عالی کی آنکھیں بے یقینی کے باعث پھیلی تھی۔ ہم دونوں آج بھی اتنے ہی فاصلے پہ کھڑے ہیں جتنے کے 10 سال پہلے تھے۔ اور عالی سر پکڑے صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ نوفل نے گہری سانس لی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی تھی کہ اس کے دل کو صاف کر سکوں، مگر شاید اس کے دل میں میرے لیے حقیقتاً کوئی حصہ باقی نہیں بچا۔ تب ہی وہ آج تک ماضی کو فراموش کر پائی ہے اور نہ حال کو قبول، بلکہ اب تو اس کے نزدیک میرا کردار بھی خاصا مشکوک ہو گیا ہے۔ وہ زخم خوردہ سا مسکرایا تو بغور اس کی بات سنتا علی ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ صحیح کہہ رہا ہوں، اس کی حیران آنکھوں میں دیکھتا وہ دھیرے سے مسکرایا۔ تبھی تو میں نے فیصلہ کیا ہے کہ مجھ جیسے بد کردار آدمی کے ساتھ کسی شریف لڑکی کا کیا کام۔ تم دونوں پاگل ہو گئے ہو، بالکل پاگل۔ عالی ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں ابھی جا کے بھابھی سے بات کرتا ہوں، بسد شوق، لیکن ایک بات یاد رکھنا، میرا فیصلہ اب کوئی دلیل، کوئی مجبوری نہیں بدل سکتی۔ میری زندگی میں ایک بے اعتبار اور بدگمان ساتھی کی کوئی گنجائش نہیں۔ علی کی آنکھوں میں دیکھتا وہ قطعی لہجے میں بولا تو اس کے چہرے سے چھلکتی مضبوطی کو دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ نہ جانے ان کے درمیان ایسا کیا ہو گیا تھا جو نوفل جہاز جیسا نرم ہو اور در گزر کرنے والا انسان اتنے سنگین فیصلے پہ اتر آیا تھا۔ انکشاف تھا یا کوئی قیامت؟ علی نے پھٹی پڑی آنکھوں سے اپنے ہاتھ میں پکڑی رپورٹ کو دیکھا تھا اور ایک نظر زاروں کی تار ہوتی ہوئی طوبہ پہ ڈالی تھی۔ سراسر جھوٹ اور بکواس ہے یہ۔ کیا آپ نوفل کو نہیں جانتی؟ نہیں، میں نوفل جا کو نہ تو کبھی جان پائی ہوں نہ کبھی جان پاؤں گی۔ میرا ہر دعویٰ انہوں نے ہمیشہ غلط ثابت کیا ہے۔ وہ بہتے اشکوں کے درمیان تڑپ کر بولی تو علی نے تعصب سے اسے دیکھا۔ آپ کی اسی بے اعتباری نے تو نگین جیسی مکار عورت کا کام آسان کر دیا ہے۔ وہ چاہے جتنی بھی مکار ہو، کوئی لڑکی اتنا کبھی نہیں گر سکتی کہ خود پہ اتنا گھناؤنا الزام لگا لے۔ اس کی سادگی پہ علی تلخی سے ہنس پڑا۔ یہی تو آپ کی بھول ہے۔ اگر کوئی عورت بڑے بازار میں کسی مرد پہ ہاتھ اٹھاتی ہے تو ہم سب یہی سمجھتے ہیں کہ یقیناً اسی آدمی نے کوئی بدتمیزی کی ہوگی، اور عموماً ہوتا بھی یہی ہے، لیکن ہر بار ایسا ہی ہو یہ بھی ضروری نہیں۔ عورت ہر جگہ اور ہر صورتحال میں مظلوم نہیں ہوتی بابی۔ اس دنیا میں بعض عورتیں اپنی نسوانیت اور عزت کو کس طرح رونتی ہیں آپ کو خبر نہیں۔ چلیں مان لیا کہ نگین بھی ایسی ہی عورتوں میں سے ایک ہے، لیکن کیا یہ سچ نہیں
کہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے, ایک ساتھ گھومتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے تھے. میرے نکاح والے دن اس عورت نے میرے منہ پہ اپنی اور نوفل کی محبت کا اقرار کیا تھا. مجھے ان کی مجبوری گردانا تھا. کیا مجبوری دیکھی ہے آپ نے نوفل کی؟ کیا اس کے پاس کھانے کو روٹی نہیں یا رہنے کو چھت نہیں؟ علی نے پیشانی پہ بال لیے طوبا کو دیکھا تو وہ بے اختیار شرمندہ ہو گئی. اس میں کوئی شک نہیں کہ دونوں کبھی کبھار ایک ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے, لیکن جہاں تک محبت کی بات ہے تو وہ صرف نگین کو نوفل سے تھی, اور آج سے نہیں بلکہ یونیورسٹی کے زمانے سے تھی. مگر نوفل کے لیے وہ صرف ایک دوست تھی. اس نے کبھی نگین کے جذبوں کی پذیرائی نہیں بخشی. کیسی بات کر رہے ہیں علی بھائی, اتنی حسین لڑکی کی محبت کو بھلا کون قبول نہیں کرے گا؟ اس کی بات پہ علی کی نظر طوبا کے پیارے سے چہرے پہ آ ٹھہری. ہر نظر کا اپنا حسن ہوتا ہے بابی. نوفل کی نگاہوں میں نگین فاروق جیسی لڑکی کبھی بھی نہیں سما سکتی تھی. اور طوبا ایک پل کو خاموش ہوگی. اگر ایسا ہے تو انہوں نے ایک بار بھی تردید کیوں نہیں کی؟ اس نے الجھے سے لہجے میں استفسار کیا. آپ نے ایک بار بھی تصدیق کرنے کی کوشش کی؟ علی نے جواباً ایک نیا نکتہ اٹھایا تو طوبا اسے دیکھ کر رہ گئی. اس کی خاموشی پہ علی کے لبوں پہ جتاتے ہوئی مسکراہٹ آ ٹھہری. پھر تو حساب برابر ہو گیا نا بابی. اور طوبا نچلا لب دانتوں تلے دبائے نظریں چرا گئی. نوفل کی واپسی رات گئی ہوئی تھی. وہ فریش ہو کے باہر آیا تو علی اس کا منتظر تھا. مجھے تم سے اس اجنبیت کی امید نہیں تھی. اتنا کچھ ہو گیا اور تم نے بتانے کی بھی زحمت نہیں کی. علی کو سینے پہ بازو لپیٹے کھڑکی میں کھڑا دیکھ کے نوفل بے اختیار ایک گہری سانس لے کر رہ گیا. کیا بتاتا؟ بتانے کو کچھ تھا ہی نہیں. اس نے ہاتھ میں پکڑا تولیا ایک طرف اچھال دیا. پھر بھی کچھ تو کہتے, اور نہیں تو کم از کم بھابھی کی غلط فہمی ہی دور کرنے کی کوشش کر لیتے. اس سے غلط فہمی نہیں یقین تھا, اور یقین کو کوئی کوشش نہیں بدل سکتی. بے تاثر لہجے میں کہتا وہ ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھ گیا تو علی بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گیا. سچ ہی تو کہہ رہا تھا وہ. اور وہ نگین, اس کو جا کر نہیں پکڑا تم نے؟ وہ سیدھا ہو گیا, غصے سے بولا. اس عورت کا تو صرف ذکر ہی خون کھولانے کے لیے کافی تھا. چور چوری کر کے بھلا ارد گرد رکتا ہے؟ فرار ہو چکی ہے وہ یہاں سے. اس کی بات پہ علی بے اختیار چونک گیا. لیکن وہ تو آج ہی. اور بالفرض, نوفل نے اس کی بات سنے بغیر کاٹ دی, وہ یہاں ہوتی تب بھی میں اسے اپنی سچائی ثابت کرنے کے لیے طوبا حسن کے سامنے کبھی پیش نہ کرتا. جو لڑکی ساری زندگی مجھے جان کر بھی نہ جان پائی, جس نے کاغذ کو میری زیست کی پوری کتاب پہ فوقیت دیتے ہوئے ایک بار بھی مجھ سے کچھ پوچھنے کی زحمت نہیں کی, اسے میں کبھی مر کر بھی اپنی صفائی نہیں دوں گا. اس کی طرف دیکھتا وہ دو ٹوک لہجے میں بولا تو علی نے اس کے تیور دیکھتے ہوئے نگین کی لاہور میں موجودگی کی بات چھپا لی. وہ اس پل نوفل کے غم و غصے کا بخوبی اندازہ کر سکتا تھا, لیکن وہ اس کی طرح جوش سے کام لے کر نگین کو اپنے دوست کے گھر اور اس کا دل اجاڑنے کی اجازت نہیں دے سکتا تھا. کاش کہ اگر اسے پہلے سارے معاملے کا علم ہو جاتا تو اس نگین نامی ناگن کو ایئرپورٹ پہ ہی در لیتا اور لا کے نوفل اور طوبا کے قدموں میں ڈال دیتا. لیکن اب بھی کچھ نہیں بگڑا تھا. وہ اتنا تو جان ہی چکا تھا کہ نگین لاہور آ چکی ہے. اب بس اسے ٹریپ کرنے کا کوئی مناسب طریقہ ڈھونڈنا تھا. علی کی ساری رات اسی ادھیڑ بن میں گزر گئی, اور جب صبح کی سفیدی نے آسمان پہ چھائے اندھیرے کو شکست دی تھی تبھی علی کے اندر پھیلی پریشانی اور نا امیدی کو بھی امید کی کرن نے چھو لیا تھا. اسے ایک ایسا پلان سوچ ہی گیا تھا جو کہ اگر اس کی سوچ کے مطابق پایا تکمیل تک پہنچ جاتا تو نگین فاروق کی بات یقینی تھی. اس احساس میں اس کے اندر پھرتی سی بھرتی تھی. اگلی صبح وہ ایک دم نئے عزم کے ساتھ بیدار ہوا تھا. چونکہ وہ فجر کے بعد سویا تھا اس لیے آنکھ بھی دیر سے کھلی تھی. نوفل تب تک آفس سے آ چکا تھا. اس تمام عرصے میں اس نے ایک بار بھی علی سے جاننے کی کوشش نہیں کی تھی کہ اس کی طوبا سے کیا بات ہوئی تھی. اس کی یہ لا تعلقی اس کے اٹل فیصلے کی کماز تھی, اور علی اسے اتنی بڑی حماقت کرتے نہیں دیکھ سکتا تھا. علی کی آمد کی وجہ سے طوبا ناشتے کے بعد کھانے کے اہتمام کی غرض سے کچن میں چلی آئی تھی. اسے گھر میں کھانا بنائے آج کتنے ہی دن ہو گئے تھے. اس کے اور نوفل کے درمیان موجود کھنچاؤ کو اب تم لازمین بھی محسوس کرنے لگے تھے. البتہ ارجمند اور مانور تاحال اس صورتحال سے بے خبر تھی, اور وجہ ان سب کی مصروفیت تھی. نوفل کا پروجیکٹ اپنے آخری مراحل میں تھا. اس کا زیادہ تر وقت اسپتال میں گزر رہا تھا, جبکہ ارجمند اور مانور لاہور جانے کی تیاریوں میں مصروف تھی, جن میں ہر لمحہ طوبا کو ماں اور بہن کا ساتھ دینا پڑ رہا تھا.
माँ नूर की मंगनी की तैयारियां, ज़ाहा की शादी के लिए तोहफे और खुद तूबा के लिए जेवर और कपड़े। हालांकि तूबा अम्मा जान को अपने लिए इन सब चीजों की खरीदारी से रोकती रही थी, लेकिन चूंकि वो खुलकर उन्हें कुछ भी कहने से कासिर थी, इसलिए दिल में उमड़ते दर्द के तूफान के बावजूद वो अपनी माँ की खुशी में उनका साथ देने पे मजबूर थी। सबाहत अलग वहाँ उसके वलीमे के जोड़े का आर्डर दे चुकी थी। नौफल ने अपने कपड़ों के मामले में माँ को क्या कहा था वो नहीं जानती थी, लेकिन उसकी जान शदीद मुश्किल में जरूर गिरफ्तार हो गई थी। उसे लगने लगा था अगर ज़िय्यतों का ये सिलसिला जल्द ना रुका तो उसके दिमाग की शरियान बहुत जल्द फट जाएगी। ऐसे में आली की अचानक आमद ने उसे मजीद घबराहट में मुब्तला कर दिया था, लेकिन जब आली ने वाज़ेह अल्फाज में उसके और नौफल के दरमियान मौजूद कशीदगी की वजह जाननी चाहिए थी, तब उसे पता चला कि वो यहाँ किसी काम की गर्ज से नहीं बल्कि उन दोनों के लिए आया था। अपने दर्द का कोई गमगुसार पाके तूबा बिखर गई थी। उसने उस मनहूस दिन की तमाम रोदाद आली को कह सुनाई थी, जिसके बाद तूबा के अंदर पहली बेचैनी जैसे थम सी गई थी। उस वक्त भी वो अपने ध्यान में किचन में मसरूफ थी जब दरवाजे पे दस्तक देकर आली अंदर चला आया था। क्या कर रही हैं भाभी? खाने की तैयारी कर रही थी। तूबा ने सर पे ओढ़ा दुपट्टा ठीक किया। फिलहाल आप इस सब को रहने दें, मुझे आपसे जरूरी बात करनी है। उसके बाद पे तूबा रानी को चंद हदायत देती आली के साथ ड्राइंग रूम में आ बैठी। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि अगर मैं ये बात साबित करने में कामयाब हो गया कि ये सब नगीन फारूक की इस घर को तोड़ने की, आप दोनों को जुदा करने की गंदी चाल थी, तो आप क्या करेंगी? मैं? तूबा का तनफ्फुस ये सब सुन के ही तेज हो गया। मैं उससे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। और आली ने इस्तफामिया नजरों से देखा। और मैं उनसे अपनी गलती की माफी मांग लूंगी। वो नजरें झुकाए हुए बोली तो आली धीरे से मुस्कुरा दिया। ठीक है, फिर अब आप वैसा ही करती जाइएगा जैसा मैं आपसे कहूंगा। और तूबा ने तेज होती धड़कनों के साथ इस बात में सार हिला दिया था। उसके लिए तो ये मामला जिंदगी और मौत से बढ़कर था। उसकी बेचैनी यकलख्त उस मरीज की तरह बढ़ गई थी जिसे बिस्तर मर्ग पे किसी ने जिंदगी की उम्मीद दिला दी हो। आली ने जेब से मोबाइल निकाला था और फोन में फीड नगीन फारूक का नंबर मिला दिया था। दूसरी ही बेल पे फोन उठा लिया गया। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझे कॉल करने की? नगीन अपने तय करदा प्लान के मुताबिक चीख कर बोली थी। वो नौफल जाके सभी मिलने वालों को यही तासुर देना चाहती थी कि उसने अपने और नौफल के मुतालिक तूबा से जो भी कहा था वो हर्फ ब हर्फ सही था। मेरी जुर्रत का भी तुम्हें अंदाजा नहीं, लेकिन बहुत जल्द जब तुम बड़ी अदालत में खड़ी होगी तब तुम्हें पता चलेगा कि जुर्रत किसे कहते हैं। आली सर्द लहजे में बोला। उसकी बात से पास बैठी तूबा समझ गई कि आली ने किसे कार मिलाई थी। उसका दिल तेजी से डूबकर उभरा था। तुम मुझे धमकी दे रहे हो? नगीन की पेशानी पे बल पड़ गए। धमकी नहीं दे रहा, बता रहा हूँ। अगर तुम आज शाम 4 बजे तक मुझसे मिलने नहीं आई तो कल मैं ये रिपोर्ट अपने वकील के हवाले कर दूंगा। मैं उस रिपोर्ट की सच्चाई को लेकर उसे अदालत में चैलेंज करने वाला हूँ नगीन साहिबा। और नगीन को लगा था जैसे उसके पैरों के नीचे से जमीन निकल गई हो। इस नुक्ते पे तो उसने सोचा ही नहीं था कि नौफल उसके खिलाफ कानूनी चाराजोई भी कर सकता है। हवाइयां उठते चेहरे के साथ उसने अपनी घबराहट पे काबू पाने की भरपूर कोशिश की थी, क्योंकि फिर वक्त उसके लिए खुद को मजबूत करना बेहद जरूरी था। एक नहीं 1000 बार करो, मैं कोई झूठी थोड़ी जो डर जाऊंगी। अच्छा, आली के लहजे में तमस्खर डर आया। एक बार फिर सोच लो नगीन फारूक, ऐसा ना हो कि इस शहर में किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहो। सुना है तुम्हारे बाप भाई खास से इज्जतदार लोग हैं। आली की बात पे लाइन पर एक लम्हे को सन्नाटा छा गया था। हेलो, आली कसदन गुनगुनाकर बोला तो नगीन ने एक गहरी सांस ली। ये मत समझना कि मैं तुम्हारी धमकी से डर गई हूँ, लेकिन ये भी सच है कि हर शरीफ लड़की की तरह मैं थाने कचहरी के चक्कर में नहीं पड़ना चाहती। इसका मतलब है तुम मुझसे मिलने के लिए तैयार हो? आली ने मुस्कुराकर तूबा की तरफ देखा। जरूर मिल लेती, फिल वक्त मैं कराची में नहीं हूँ। वो यही समझी थी कि आली उसे कराची से कॉल कर रहा है। उसके बाद पे आली के चेहरे पे इस्तहसाया रंग फैल गया। कोई बात नहीं, मैं जो लाहौर में हूँ। इनफैक्ट हम दोनों कल एक ही फ्लाइट से लाहौर पहुंचे हैं। वो अलग बात है कि तुम्हारी नजर मुझ पे नहीं पड़ी थी। इस इंकशाफ पे जहां नगीन ने अपनी आंखें सख्ती से नीच ली थी, वही तूबा भी चौंक गई थी। अब तुम्हारे पास मेरी बात मानने के सिवा कोई चारा नहीं नगीन। उसकी खामोशी महसूस करके वो बेतासुर लहजे में बोला तो नगीन के लब भींच गए। उसने बमुश्किल तमाम ज़हन को हाजिर रखने की कोशिश की थी। ये इतने दिनों बाद बना बनाया खेल कैसे बिगड़ गया था। ठीक है, लेकिन मैं अपने गुनाहगार की शक्ल ही देखना चाहूंगी। वो होशियारी से बोली तो अब की बार आली उसकी चालाकी पे अश अश कर उठा।
بے فکر ہو، میں پہلے بھی اکیلا ہی آنے والا تھا. کہاں آنا ہے؟ جہاں تم چاہو. عالی نے قصدن اسے آزادی دے دی. پی سی ٹھیک رہے گا؟ نگین کو تھوڑی تسلی ہوئی. ٹھیک ہے، پھر آج 4 بجے ملاقات ہوتی ہے. عالی نے وقت دہرا کے فون بند کر دیا تو نگین نے مارے پریشانی اور بے بسی کے اپنا سر پکڑ لیا، جبکہ دوسری طرف عالی کی بانچیں کھل گئی تھی. اونٹ پہاڑ کے نیچے آ ہی گیا، مگر اس سے مل کر آپ کریں گے کیا؟ طوبا نے نہ سمجھے کہ عالم میں عالی کو دیکھا. سچائی کو سامنے لاؤں گا. وہ تصور کی آنکھ سے نگین کو اپنے مقابل بیٹھے دیکھ کے مسکرایا. اچھا، اب آپ میرے ساتھ بازار تک چلیں. بازار کیا لینے جانا ہے؟ طوبا کے چہرے پہ الجھن در آئی. آپ کے لیے عبایا اور نقاب خریدنا ہے. اس کی آنکھوں میں پھیلتی حیرت دیکھ کے عالی مسکرا دیا. کیونکہ میں آج وہاں اکیلا نہیں بلکہ مسز نوفل جا کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا. اور طوبا اس کی اس بات کو سمجھ کے ایک لمحے کو پلکیں چپکنا بھول گئی تھی. ہوٹل کے وسیع اور ریز خوبصورت ہال میں اے سی کی خنکی پھیلی ہوئی تھی. عالی نے بے تابی سے ایک نظر اپنی کلائی پہ بندی گھڑی کو دیکھا تھا. 4 بجنے کو تھے اور اب نگین کسی بھی وقت وہاں آ سکتی تھی. اس نے بے اختیار اپنے سامنے بیٹھی طوبا کو دیکھا تھا، جو نقاب اور عبایا میں آنکھوں پہ زیرو گلاسز لگائے کسی طور مسز نوفل نہیں لگ رہی تھی. اوکے بابی، میں اب یہاں سے چلتا ہوں. میں نے ریسیپشن پہ سمجھا دیا ہے، جب نگین آئے گی تو ویٹر اسے خود ہی میری مہمان کی حیثیت سے اس ساتھ والے ٹیبل پہ لا بٹھائے گا. عالی نے برابر والی میز کی طرف اشارہ کیا جو اس نے یہاں پہنچ کر قصدن تھوڑی قریب کروا لی تھی. یہ دونوں ٹیبلز اس نے گھر سے ہی ریسیو کروا لی تھی. ویسے بھی اس وقت ہال میں رش نہ ہونے کے برابر تھا. میں اس کے آنے کے بعد ہال میں آنا چاہتا ہوں تاکہ اسے کسی قسم کا کوئی شک نہ ہو. اس کی بات پہ طوبا نے اس بات میں سر ہلا دیا. نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے اعصاب پر ہلکی ہلکی گھبراہٹ سوار ہونے لگی تھی. پتہ نہیں یہ ساری کوشش جھوٹ اور سچ کو واضح کرنے والی بھی تھی یا نہیں، یا پھر سارے قصے میں جھوٹ کا کوئی عمل دخل سرے سے تھا ہی نہیں اور سچائی صرف وہی تھی جو نگین نے اس کے ہاتھ میں تھمائی تھی. لیجیے، آپ کا آرڈر بھی آ گیا. عالی نے اس کے لیے ٹھیک ٹھاک قسم کا لنچ منگوا لیا تھا. ویٹر کے جانے کے بعد عالی نے اس کی طرف دیکھا تھا. اب آپ آرام سے کھانا کھائیے گا اور یوں ظاہر کیجیے گا کہ آپ یہاں یہی کرنے آئی ہیں. اس کے مثبت جواب پہ عالی اٹھ کر تیز قدموں سے ہال سے باہر چلا گیا تھا. اس کے منظر سے ہٹتے ہی طوبا نے ایک بیزار نظر اپنے سامنے سجے کھانے پہ ڈالی تھی. یہ وہ کس کھیل تماشے میں پڑ گئی تھی؟ بھلا اس ڈرامائی انداز میں بھی کبھی کسی نے حقیقی زندگی کے مسئلے حل ہوتے دیکھے تھے؟ خوف سے سوچتے ہوئے اس نے اپنی پیشانی مسلی تھی. تبھی دائیں طرف موجود دروازے میں سے نگین فاروق انتظامیہ کے ایک بندے کے ساتھ اندر داخل ہوتی نظر آئی تھی. اس پہ نگاہ پڑتے ہی طوبا کی ساری بیزاری ہوا ہو گئی تھی اور وہ غیر ارادی طور پہ فارم میں آ گئی تھی. جب تک نگین اپنے ٹیبل پہ بیٹھی تھی طوبا اپنی پلیٹ میں فروٹ سیلڈ نکال چکی تھی. آپ کے لیے کچھ لاؤں میڈم؟ ویٹر نگین سے مخاطب ہوا تھا. پانی لے آئیں. ویٹر کے جاتے ہی نگین نے گہری سانس لی تھی. اس نے برابر والی ٹیبل پہ طوبا کی طرف والی ہی کرسی سنبھالی تھی. کنکھیاں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے طوبا نے پلیٹ میں چکن نکال لی تھی. اس دوران نگین نے چڑھتی نگاہ اس پہ ڈال کر دروازے کی طرف دیکھنا شروع کر دیا تھا. طوبا کا وہ چہرے سے ہی اچھی خاصی پریشان لگ رہی تھی. شاید کہ علی کی یہ کوشش کچھ اتنی غیر مؤثر بھی نہیں تھی جتنی کہ چند لمحے پہلے تک طوبا کو محسوس ہو رہی تھی. اس کی حسیات نہ چاہتے ہوئے بھی تیز ہو گئی تھی. ویٹر نگین کو پانی سرو کر رہا تھا جب علی ہال میں داخل ہوا تھا. اسے دیکھ کر نگین کے تاثرات یکسر بدل گئے تھے. وہ اب کافی کمپوز نظر آ رہی تھی. علی طوبا کی طرف دیکھے بنا سیدھا نگین کی جانب چلا آیا تھا. سوری، ٹیکسی ٹریفک میں پھنس گئی تھی. اس نے نگین کے مقابل کرسی سنبھالی تو طوبا کی نگاہیں پل بھر کو علی کے چہرے سے جا ٹکرائیں. نگین نے اس کی بات پہ محض سر ہلانے پہ اکتفا کیا تھا. ہاں تو نگین، میں پوچھ سکتا ہوں کہ تم نے یہ سب کیوں کیا؟ علی سیدھا مدعے پہ آیا تھا. میں نے کچھ نہیں کیا. جو کچھ کیا تمہارے دوست نے کیا ہے. وہ بلا جھجکے بولی تو علی کی آنکھوں میں سرد مہری پھیل گئی. کم از کم میرے ساتھ یہ ڈرامہ مت کرو نگین. یہ ڈرامہ نہیں، حقیقت ہے علی صاحب. تمہارے دوست نے میری محبت کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. اس نے میری زندگی برباد کر دی ہے. اس نے ایک بار پھر وہی کڑوی بات پورے وثوق سے دہرائی تو طوبا نے مارے اذیت کے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لی. کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ وہ بچہ نوفل کا تھا؟ علی غصے سے بولا. بکواس بند کرو. نگین کا چہرہ سرخ ہو گیا. تم نے کیا مجھے اتنی ہی گری پڑی لڑکی سمجھ رکھا ہے؟
ये तो कुछ भी नहीं नगीन साहिबा। अदालत में देखना तुमसे कैसे कैसे गलीज सवाल किए जाएंगे, और वो भी मर्दों के सामने, जिनमें तुम्हारे बाप और भाई भी शामिल होंगे। तुम्हें बहुत शौक है ना खेल खेलने का। आली आगे को झुका। अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि असल तमाशा कहते किसे हैं। उसके अंदाज में नगीन की रंगत फाक हो गई। ये तुम्हारा मामला नहीं है आली, इसलिए दूर रहो। ऐसी की तैसी इस मामले की, तुम देखना अब मैं तुम्हारा क्या हाल करता हूँ। वो एक झटके से उठा तो नगीन के हाथ पांव फूल गए। आली, अच्छा प्लीज 1 मिनट तो बैठ जाओ। और तूबा, जो नगीन फरूक के मुंह से किसी करारे से जवाब की उम्मीद कर रही थी, उसकी बदली हुई लय पे एक लम्हे के लिए हैरान रह गई, जबकि आली से घूरता वापस बैठ गया था। मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूँ नगीन, या तो मेरे सामने अपने गुनाह का इकरार करो, या फिर बड़ी अदालत में अपनी रसवाई के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि इसके बाद अगर तुमने मेरे पाँव भी पकड़े तो भी मुझे कोर्ट में जाने से नहीं रोक पाओगी। और नगीन आंखों में आंसू लिए चीख गई थी। हाँ, मेरा कसूर है, झूठ बोला था मैंने। नौफल जाके घर को बर्बाद करने की साजिश रचाई थी, बदला लेना चाहती थी मैं उससे अपने ठुकराए जाने का। और तूबा को लगा था जैसे कोई तेज रफ्तार ट्रेन उसके ऊपर से चीखती चिंगारती गुजर गई हो। उसके हाथ में पकड़ा चम्मच छूटकर प्लेट में जा गिरा था। वो एक लम्हे के लिए सन्नाटे की कैफियत में आ गई थी, लेकिन अगले ही लम्हे उसके असाब तन गए थे। वो बिजली किसी तेजी से उठी थी और एक सन्नाटेदार थप्पड़ नगीन के मुंह पे दे मारा था। कमीनी सलील औरत, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। बोंची की बैठी नगीन के लिए से अचानक आ पड़ने वाली इफ्तार को समझना मुश्किल हो गया था। तूबा ने पैर दर पे 2 थप्पड़ और उसके मुंह पे जड़ दिए थे। इर्द गिर्द बैठे इक्का दुक्का अफराद पलट पलट कर उनकी तरफ देखने लगे थे। आली ने तेजी से उठकर तूबा को बाजू से थाम लिया था। बस करे भाभी, इससे इसका सबक मिल चुका है। लफ्ज पापी पे नगीन की आंखें फटी की फटी रह गई थी। उसने बेयकीन नजरों से बाया में मलफूफ वजूद को देखा था। अगले ही लम्हे वो सारी सूरत हाल समझ के फाड़ खाने वाले अंदाज में आली पे पल पड़ी थी। खबीस आदमी, तुमने मेरे साथ धोखा किया। मगर आली एक ही झटके ने उसे दूर धकेल दिया था। मैंने सिर्फ हिसाब बराबर किया है। तभी होटल की इंतजामिया भागती चली आई थी। मुगलजात का एक तूफान था जो नगीन के मुंह से निकल रहा था। वो गुस्से में हमेशा की तरह हिस्ट्राई होने लगी थी। ले जाए इस बेहुदा औरत को यहाँ से। आली के गुस्से से कहने पे 2 लड़कियों ने सरहद से आगे बढ़ के उसे थाम लिया था और बकती चकती नगीन को अपने स्टाफ की मदद से घसीट के बाहर ले गई थी। नगीन के सामने से हटती तूबा भपक के रो पड़ी थी। आली का हाथ शफीक अंदाज में उसके सर पे आ ठहरा था। मुझे यहाँ से ले चले भाई। उसकी आंसू में डूबी इस्तदा पे आली ने इस बात में सारी ला दिया था। वो इस पर तूबा की जज्बाती कैफियत का अंदाजा बखूबी कर सकता था। पार्क में दोपहर के 5 बजे खासी खामोशी थी। आली तूबा को मुलाजमीन से भरे घर में ले जाने के बजाय रास्ते में पड़ने वाले एक पार्क में ले आया था, जहां उसने अपने अंदर के पछतावे को खुलकर आंसुओं के रास्ते बह जाने दिया था। आली ने उसे बिल्कुल नहीं टोका था। उसके नजदीक इस गुबार का छट जाना हर लिहाज से बेहतर था। तूबा रोती रही थी, यहाँ तक कि आंसू खुद ब खुद थमने लगे थे। पानी लाऊं आपके लिए? उसने नरमी से पूछा तो तूबा का सर नफी में हिल गया। आली ने गहरी सांस ली। देख ले भाभी, सच क्या था और आप क्या समझकर अपना घर खराब करने चली थी। इतबार हर रिश्ते की मिरास होता है भाभी। आपका फर्ज था कि नौफल को मुजरिम ठहराने से पहले आप एक बार उसे सवाल जरूर करती। तब अगर वो आपको खता का लगता तो आप जरूर अपना फैसला सुना देती। मुझसे गलती होगी भाई, बहुत बड़ी गलती। तूबा की आंखों से आंसू एक बार फिर जारी हो गए। लेकिन मैं क्या करती? जो सबूत उस औरत ने मेरे सामने रखा वो कोई छोटा तो नहीं था। नगीन बदले की आग में इस दर्जा गंदा इल्जाम खुद पे लगा लेगी, मुझे क्या खबर थी। मगर आपको नौफल जा नामी इंसान के किरदार और इंसाफ की तो खबर थी ना। फिर भला आप नगीन पे आंखें बंद करके तबार कैसे कर गई? कैसे आपने इस औरत के मुकाबले में अपने ही शोर को इतना हल्का कर दिया? आली ने तासुब से उसे देखा तो तूबा के लब कपकपा गए। आप या कोई और मर्द शायद एक बीवी के जज्बात को समझ ही नहीं सकता। उस वक्त उस रिपोर्ट को देखे मुझ पे कैसी क़यामत टूट पड़ी थी, मैं आपको अल्फाज में बयान नहीं कर सकती। उसका बेबस अतराफ मोहब्बत आली को पल भर के लिए खामोश करवा गया था। शायद वो भी अपनी जगह पे ठीक थी। इतना भयानक सबूत तो किसी के भी एतबार को हिला सकता था, जबकि वो तो फिर नौफल के हाथों एक टूटी हुई लड़की थी जिसने नगीन का अपने शौहर के लिए वाज़ेह इकरार मोहब्बत भी सुन रखा था।
ایسے میں اس کا یہ جذباتی رد عمل کچھ اتنا غلط بھی نہیں تھا۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہم شاید آپ پہ گزرنے والی قیامت کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ عالی کی تائید پہ طوبہ کے خاموش آنسوں میں شدت آ رہی۔ لیکن بابی، میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، حقیقت کو کبھی صرف اپنے کانوں اور آنکھوں تک محدود نہ رکھیے گا، بعض اوقات اس کی جڑیں بہت گہرائی میں اتری ہوتی ہیں۔ عالی دھیرے سے بولا، اس کی پرسوچ نظریں طوبہ پہ تھی۔ پتہ نہیں جو وہ کرنے چلا تھا وہ اخلاقاً صحیح تھا یا غلط، لیکن وہ اب ان دونوں کو مزید ان کی اناؤں کے خول میں قید نہیں دیکھ سکتا تھا۔ آپ کو یاد ہے وہ رات جب بھابی نوفل نے اگلی صبح کراچی کے لیے فلائی کرنا تھا اور آپ خالی جہاں پیلس میں اس سے ملنے گئی تھی، اور طوبہ کو جیسے کسی کرنٹ نے چھو لیا تھا۔ آپ اس بارے میں کیسے جانتے ہیں؟ اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ میں نوفل کی زندگی کی ہر پہلو سے واقف ہوں بابی۔ عالی کے رسان سے کہنے پہ طوبہ کی رنگت پھیکی پڑ گئی، اس کی نظریں مارے شرمندگی کے جھک گئی۔ تو انہوں نے آپ کو بھی میری رسوائی کا قصہ سنا دیا؟ وہ زخم خوردہ سا بولی۔ آپ کی رسوائی کا نہیں، اس نے مجھے اپنی پسپائی کا قصہ سنایا تھا، اس شکست کا قصہ جو اس نے خود اپنی محبت کے نصیب میں رقم کر دی تھی، مگر آپ کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی۔ کیا؟ طوبہ نے ایک جھٹکے سے سر اٹھاتے ہوئے علی کی طرف بے یقین نظروں سے دیکھا۔ اس روز بھی آپ سے یہی غلطی ہوئی تھی بابی جو اب ہوئی ہے، کیونکہ اس روز بھی حقیقت کچھ اور تھی اور آپ نے سمجھا کچھ اور تھا۔ اس دن نوفل نے آپ کی محبت کو نہیں ٹھکرایا تھا، بلکہ اس نے اپنے دل کی پہلی اور آخری تمنا کو اپنے ہاتھوں اچار دیا تھا۔ وہ آپ سے شدید محبت کرتا ہے بابی، اور تب سے کرتا ہے جب آپ کی دنیا صرف رنگوں اور جگنوں تک محدود تھی۔ فرق صرف اتنا تھا، جب آپ تک یہ جذبہ پہنچا تب نوفل کی زندگی اتنی مشکل ہو چکی تھی کہ وہ چاہ کر بھی آپ کی محبت کی پذیرائی نہیں کر سکا تھا۔ وہ ایک ایسے اندیکھے راستے کا مسافر تھا جس کی منزل کب اور کہاں آنی تھی وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ ایسے میں وہ ایک 16 سالہ بچی کے ہاتھ میں اپنی محبت کا یقین تھما کے اسے لامحدود انتظار کے حوالے کیسے کر سکتا تھا؟ صرف آپ کی معصومیت کو اپنی مشکلات کے سائے سے دور رکھنے کے لیے بابی، اس روز نوفل جان نے ہر الزام خود پہ لے لیا تھا۔ اسے آپ کی نظروں میں ہمیشہ کے لیے برا بن جانا تو منظور تھا، لیکن اس کی محبت کو آپ کی ذات کو اپنی آزمائشوں کی بھیڑ چڑھانا منظور نہیں تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ طوبہ کی تو کاٹو بدن میں لہو نہیں والی کیفیت ہو چلی تھی۔ آپ کل مجھ سے کہہ رہی تھی نا نوفل نے آپ سے کسی مجبوری کے تحت شادی کی ہے، تو جی اس مجبوری کا نام ہے محبت۔ اس محبت نے اسے ان 10 سالوں میں ایک دن بھی سکون سے جینے نہیں دیا۔ کتنے جتن نہیں کیے آنٹی نے کہ وہ شادی کر لے، مگر اس کی نا ہاں میں نہیں بدلی۔ نگین جیسی حسین لڑکی اس کے عشق میں دیوانی ہو کر اس کے پیچھے کراچی تک چلی آئی، لیکن نوفل نے کبھی اس کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھا۔ کیوں؟ علی نے طوبہ کی طرف دیکھتے ہوئے سوال اٹھایا تو اس کی پتھرائی ہوئی آنکھوں سے آنسو نکل کر اس کے چہرے پہ بہہ نکلے۔ کیونکہ اس کی نظر کا حسن تو آپ تھی بابی، پھر بھلا اس کی نگاہ میں نگین فروغ کا حسن کیسے سما سکتا تھا؟ اور طوبہ نے اپنا چکراتا سر دونوں ہاتھوں پہ گرا لیا تھا۔ یہ وہ کیسا ظلم کما چکی تھی۔ ایسے میں اتنے سالوں بعد جب قدرت نے اچانک آپ کو پانے کا ایک اور موقع اسے دے دیا تو آپ کی ناراضی کے باوجود اسے گنوانے کا حوصلہ نہیں کر پایا۔ اسے یقین تھا کہ وہ آپ کو منا لے گا، لیکن شاید وہ ایسا نہیں کر پایا، تبھی تو اتنی بری طرح سے ٹوٹ چکا ہے وہ۔ اور طوبہ کو لگا تھا جیسے اس کا دل پھٹ جائے گا۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی تھی۔ چپ ہو جائیں، خدا کے لیے چپ ہو جائیں، نہیں تو میرا دل بند ہو جائے گا۔ اور علی لب بھنچے خاموش ہو گیا تھا۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ کیسا غضب ڈال دیا میرے مولا؟ طوبہ کے گریہ میں ملال تھا، اپنی آخری خدوں کو چھوٹی بدگمانی کا پچھتاوا تھا، مگر شاید کچھ غلطیاں دلوں پہ ہمیشہ کے لیے داغ چھوڑ جاتی ہیں، اور طوبہ کی کوتاہیاں بھی انہی میں سے ایک تھی۔ ایک بونچال تھا جو نوفل جا کی پوری ہستی میں اتر آیا تھا۔ اس نے شدید غصے کے عالم میں اپنے سامنے کھڑے علی کی طرف دیکھا تھا۔ کس سے پوچھ کر تم نے یہ سب کیا اور بتایا ہے؟ تم کون ہوتے ہو مجھ سے باز پرس کرنے والے؟ علی نے بھمس کری۔ میں نے جو مناسب سمجھا وہ کیا بھی اور بتایا بھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں اس سب کے بعد اپنا ارادہ بدلوں گا؟ نہیں، میں بھی اب صرف وہی کروں گا جو مجھے مناسب لگتا ہے۔ اور دروازے کے باہر کھڑی آنسو بہاتی طوبہ کے لیے خود کو مزید روکے رکھنا ممکن نہیں رہا تھا۔ وہ بے تابی سے آگے بڑھی تھی اور دروازہ دھکیل کے اندر چلی گئی تھی۔ اگر میں آپ کے پاؤں پکڑوں تب بھی کیا اپنا ارادہ نہیں بدلیں گے؟ طوبہ کی بات پہ نوفل کے لب سختی سے ایک دوسرے پہ پیوست ہو گئے۔ اسے اندر آتا دیکھ کے علی پلٹ کے کمرے سے باہر نکل گیا۔ پلیز نوفل، مجھے، روتی طوبہ نے اس کی طرف قدم بڑھانا چاہے تھے،
नौफल जा की सर्द आवाज ने उसके वजूद को साकत कर दिया। इससे पहले कि मेरे मुंह से कोई बहुत बड़ी बात निकल जाए, वहीं रुक जाओ। और तूबा पूरी जान से कांप उठी थी। नौफल प्लीज, एक बार, सिर्फ एक बार मेरी भी बात सुन ले। उसने सिसकते हुए इस्तदा की तो नौफल का चेहरा सुर्ख हो गया। क्या सुनूं? हाँ, कोई नया बहतान, नया शक या नई गाली? और तूबा के लिए नौफल चाह से नजरें मिलाना मुश्किल हो गया था। तुमने तूबा हसन जितना दुख मुझे पहुंचाया है शायद ही किसी मोहब्बत के दावेदार ने पहुंचाया हो। उसके लहजे में टूटे कांच की सी चुभन थी। तूबा ने बेख्तियार अपनी आंखें मीच ली। मुझे माफ कर दे नौफल, मैं आपकी गुनहगार हूँ। उसका पछतावा नौफल के लबों पे कांटदार मुस्कुराहट बिखेर गया। मैंने तुमसे कहा था दुआ करना कि कभी तुम्हें अपने किए पे पछताना ना पड़े, लेकिन शायद तुमने मेरी बात को हमेशा की तरह अहमियत नहीं दी। प्लीज नौफल, आपने तो हमेशा मेरे आंसुओं को समेटा है, फिर क्यों आज इतना रुला रहे हैं? उसके बाद नौफल जाके दिल को तड़पा के रह गई। इसलिए कि तुम्हारे आंसू समेटते समेटते अब नौफल जाके उंगलियां फगार हो चुकी हैं। वो अपना हर जज्बा तुम पे तमाम कर चुका। अब उसके पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं बचा। ऐसा मत कहे नौफल, ऐसा मत कहे, मैं मर जाऊंगी आपके बगैर। तूबा ने वहशत से नफी में सर हिलाया। कोई नहीं मरता किसी के बगैर। आज अगर आली आके तुम पे सारे हकायक ना खोलता तो क्या तुम मरने वाली थी मेरे बगैर? उसने सजाया नजरों से तूबा की तरफ देखा तो वो हमारे नदामत के जमीन में गड़ गई। तुम्हारे और मेरे दरमियान कोई रिश्ता चल ही नहीं सकता तूबा हसन, क्योंकि तुम्हें मुझसे मोहब्बत तो है पर तुम्हें मेरा एतबार नहीं। आज अगर ये बातें तुम्हें आली के बजाय मैंने बताई होती तो तुम उन पे मन घड़ट का लेबल लगा के मेरी जिंदगी से चलती बनती। तुम्हें अनजानी नगीन फरूक पे तो यकीन आ गया, लेकिन अपने जाने पहचाने नौफल जा पे यकीन करना तुम्हारे लिए मुश्किल हो गया। तो कमी कहाँ है आखिर? कमी है तुम्हारे भरोसे में, तुम्हारे जज्बों में। जब तुमने अम्मा जान को रोते हुए बताया था कि जिया ने तुम्हारा रास्ता रोका, तुम्हारा हाथ पकड़ा था, तब मैंने लम्हे भर के लिए भी नहीं सोचा था कि कहीं उसमें मेरी बीवी की रजा तो शामिल नहीं। ये फर्क है तुम्हारे और मेरे यकीन में, हमारी मोहब्बतों में। तुम्हें मेरी हर सच्चाई के लिए किसी दूसरे की यकीन दहानी की जरूरत है और मेरे लिए तुम्हारी हर बात सिर्फ इसलिए काफी है क्योंकि वो तुम्हारे मुंह से निकली है। ऐसे में मैं जिंदगी की हर ऊंच नीच में कहां से अपनी गवाहियां लाता फिरूंगा? किससे कहूंगा कि आकर मेरा घर बचाए? इस दोगली और अजियत भरी रफाकत से बेहतर नहीं कि मैं इस साथ को ही खत्म कर दूं, निजात दिला दूं तुम्हें भी और खुद को भी। और तूबा के लिए नजरें उठाना तो दूर, अपने पैरों पे खड़े रहना मुश्किल हो गया था। वो दो जानों जमीन पे गिरी थी और अपना चेहरा हाथों में छुपाए बाआवाज बुलंद रोने लगी थी। उसके रोने की आवाज नौफल जाके दिल में छेद करने लगी थी। मारे जियत के उसने अपना निचला लब सख्ती से दांतों तले दबा लिया था, मगर दिल और रूह में उठते दर्द के भगोले उसके पूरे वजूद का अपनी लपेट में लेने लगे थे। और उससे पहले कि वो अब की बार उसकी आंखों से गिरते मोतियों के आगे कमजोर पड़ता, वो तेज कदमों से जमीन पे बिखरी तूबा को नजरअंदाज किए वहां से बाहर चला गया था। क्या हो गया है आपको आपी? क्यों इतने बुरे तरीके से रो रही है? मानूर ने नरमी से बहन के बहते अश्क साफ किए थे। तूबा बुखार में फनक रही थी। एक सिवाय नौफल के वो तीनों भी उसके सराहने थे। सारी रात रोने तड़पने का नतीजा ये निकला था। अगली सुबह वो बुखार में चल रही थी, लेकिन नौफल उसकी तरफ देखे बिना ऑफिस के लिए निकल गया था। मजबूरन आली को ही अर्जमंद और मानूर को बुलाना पड़ा था। 2 दिन रह गए सफर में और इसकी इतनी तबीयत खराब हो गई है। अर्जुमन ने परेशानी से कहते हुए आली की तरफ देखा तो वो बेख्तियारी गहरी सांस लेकर रह गया। तूबा के अर्जुमन और महानूर के साथ 2 दिन बाद कराची की रवानगी थी। साहा की शादी में 19-20 दिन रह गए थे। सबाहत के फोन पे फोन आ रहे थे। ऐसे में नौफल ने चंद दिन कबल इन तीनों की टिकट्स करवा दी थी। खुद वो यहाँ अस्पताल का काम मुकम्मल करवा के ही जाने वाला था। लाखों रुपए की मशीनरी को यूं आखिरी वक्त में लेबर के हवाले करने का रिस्क नहीं ले सकता था। दूसरा, मुहिब की सबाहत और जाहा के पास मौजूदगी ने भी उसे ज़हनी तौर पर मुतमईन कर रखा था। वो मुसलसल मुहिब से राब्ते में था। यूं मुहिब ने सारी जिम्मेदारियां बहुत एहसन तरीके से उठा ली थी। माँ नूर उठ के उसके लिए सूप बनाने गई तो छत के एक टुक तकती तूबा ने अपनी बेजान नजर अम्मा जान के मुशफिक चेहरे पे जमा दी। अम्मा जान। जी अम्मा की जान। उन्होंने प्यार से उसका चेहरा सहलाया तो तूबा की आंखें नए सिरे से भरी। क्या हो गया है बेटा? अंजुमन ने उसे फिर से रोता देखे परेशान हो गई। वो मुझसे नाराज हो गए हैं अम्मा जान। वो रोते हुए बोली तो आली के लब भींच गए। उसके लिए तूबा को इस बुरी हालत में देखना मुश्किल हो गया था। वो उठा था, कमरे से बाहर निकल गया था। तो तुम उसे मना लो बेटा।
अर्जुमन ने नरमी से उसके आंसू समेटे। तूबा के चेहरे पे बेबसी फैल गई। वो नहीं मान रही। मान जाएगा, तुम बस अपनी कोशिश जारी रखो। क्या करूं? उसने इस परेशान हाल बच्चे की तरह माँ की तरफ मदद तलब नजरों से देखा। सबसे पहले तो तुमसे जो भी गलती हुई अहद करो खुद से दोबारा कि उसे कभी नहीं दोहराओगी। फिर उस गलती के अजाले की कोशिश करो। नौफल के लिए अपनी तवज्जो, प्यार और खिदमत में कोई कमी ना आने दो। उससे अपने अमल से ये बावर करवाओ कि तुम अपनी गलती पे शर्मिंदा हो। देखना खुद ही मान जाएगा। रसान से कहते हुए वो आखिर में शफकत से मुस्कुराई तो तूबा को लगा जैसे उसके माँ जाने से कितने बेशबहा खजानों से भी कीमती नसीहत थमा दी हो। उसके चेहरे पे उम्मीद के रंग उतरते देख के अर्जुमन के अंदर भी इत्मीनान फैल गया। उन्होंने बेख्तियार आगे झुककर उसकी पेशानी चूम ली। हिम्मत रखो बेटा, अल्लाह ने चाहा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। उन्होंने प्यार से उसके बाल समेटे तो तूबा ने अपनी जलती हुई आंखें सुकून से मूंद ली। हाँ, उसे अब बस यही करना था। उसे अपने अमल से नौफल चाह को अपनी मोहब्बत, अपने मुकम्मल भरोसे का यकीन दिलाना था। बिल्कुल वैसे ही जैसे वो आज तक हर लम्हा तूबा को दिलाता आया था। ढोलक की थाप पे लड़कियों की आवाज ने पूरे घर में एक समा सा बांध रखा था। मेहमानों की गहमा गहमी, बच्चों की उछल कूद, शादी से पहले ही गोया शादी की रौनकें उतर आई थी। ऐसे में मानूर हर पल मुहिब जा की नजरों के हिसार में थी। वो लोग जिस दिन से कराची पहुंचे थे, मुहिब की तो गोया ईद हो गई थी। वो आने बहाने वहां के चक्कर लगाता रहता और जहां मानूर होती जाहा और तूबा ऐसे में उसका खूब रिकॉर्ड लगाती, मगर वो भी अपने नाम का एक था। हंस हंस के तरकी ब तरकी जवाब दिए जाता, लेकिन अपनी रपुंजल के गिद्ध मंडलाना नहीं बंद करता था। तूबा अपने कमरे में अपनी और नौफल की उस तस्वीर के आगे खड़ी थी जो उसके लिए बेहद खूबसूरत सरप्राइज साबित हुई थी। जब उसने पहली बार नौफल जाके कमरे में कदम रखा था तब वो दीवानावार उस हसीन तस्वीर की जानिब खींची चली आई थी। नजरें झुकाई बैठी वो उसका हाथ थामे बैठा नौफल। तूबा के लब इस खूबसूरत पल को देखे खिल उठे थे। दिल में मोहब्बत का ऐसा शदीद एहसास जागा था कि वो उस यादगार को छुए बगैर ना रह सकी थी, बल्कि वो तो इस कमरे की किसी भी चीज को छुए बगैर ना रह सकी थी। यहाँ हर सू नौफल की खुशबू, उसका एहसास बिखरा हुआ था जिसे उसने जिंदगी में पहली बार पूरे इस्तहकाक के साथ महसूस किया था। उसने पूरी आज़ादी के साथ ड्रेसिंग टेबल पे अपना मेकअप और ज्वेलरी बॉक्सेस सेट किए थे। अपने कपड़े अलमारी में नौफल के कपड़ों के बराबर लटकाए थे। प्रेस जूते, गर्ज के हर चीज उसकी चीजों के साथ सजा दी थी। वो उसे हर मकाम पे ऐसे जुड़ जाना चाहती थी कि अगर वो चाहता भी तब भी तूबा को खुद से जुदा नहीं कर पाता। अब भी वो उसी अज़म के साथ उस तस्वीर के सामने खड़ी थी। नौफल की उंगलियों में दबी अंगूठी से होती उसकी नजरें अपने हाथ पे आ ठहरी थी, जिसमें जगमगाती वो नीलम और हीरे से सजी अंगूठी आज उसने बहुत हक के साथ पहनी थी। यही नहीं बल्कि उसने कलाइयों में कंगन और कानों में खूबसूरत से गोल्ड के टॉप्स भी पहने थे। होंठों पे लिपस्टिक और आंखों में काजल भी लगाया था, क्योंकि आज नौफल जा आ रहा था। इतनी सी ही तैयारी से उसका रूप चमचमा उठा था। खुद पे एक आखिरी निगाह डालती वो कमरे से बाहर निकली तो सामने से आता मुहिब उसे देखकर रुक गया। वाह वाह, क्या तैयारियां हैं साहब। उसने सताइशी अंदाज में उसे सर तापा देखा। माशाल्लाह भी कह दे। तूबा ने मुस्लिम खफकी से उससे घूरा। हम क्यों कहें भाई, कहें वो जिनके लिए सूरतिया चमकाई है। हमें तो रोज ही बगैर कली के मुंह दिखा दिखा कर डराती रही हो। मुहिब ने कंधे उचकाते हुए शान बेनियाजी से कहा तो तूबा की आंखें इस खुली बेइज्जती पे फटने को आ गईं। मुहिब भाई। जी बहना। उसने दांत निकाले तो तूबा की जाके उसकी तरफ बढ़ी, लेकिन वो हंसता हुआ नूर ग्यारह हो गया। दिल ही दिल में मुहिब जा को कोसती हुई लाउंज में दाखिल हुई तो आगे सपाहत की मिलने वाली खवातीन आई बैठी थी। एक तरफ जाह की सहेलियां बैठी उसके कपड़े पैक कर रही थी। तूबा बेख्तियार मेहमान खवातीन की जानिब बढ़ी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबाह समेत चारों खवातीन ने उसकी तरफ देखा। ये मेरी बड़ी बहू है। सबाह ने मुस्कुरा के तारुफ करवाया। अच्छा माशाल्लाह, क्या नाम है बेटा आपका? एक आंटी ने मुस्कुरा के सवाल किया तो सबाह के बराबर टिक गई। तूबा, आपकी तरह प्यारा नाम है। वो मुस्कुरा के कहती सबाह की जानिब देखती हुई बोली। मैं इस दिन आपकी तरफ आई तो यही सोच रही थी कि पता नहीं ये बच्ची कौन है जिसका एक पाँव अंदर और एक बाहर है। उनकी बातें सबाह के साथ साथ तूबा भी हंस पड़ी। इसमें कोई शक नहीं, जिस दिन से आई है मुझे फारी करके बिठा दिया है। सबाहत की तारीफ करने पे तूबा शर्मिंदा होगी।
وہ ان خواتین کو چائے سرو کر کے فارغ ہوئی تو زاہا کی سہیلیاں کپڑے سمیٹ کر لڈی کی تیاریوں میں تھی۔ طوبا لہک لہک کے سب کے ساتھ ناچنے میں مگن ہو گئی تھی اور باہر پورچ میں نوفل کی گاڑی آ رکی تھی۔ محب بھائی کے استقبال کو آگے بڑھا تو وہ مسکراتے ہوئے باہر نکل گیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نوفل اس سے بغل گیر ہوا۔ یہ کیا ہے یار؟ اس کا اشارہ باہر تک آتے میوزک کی طرف تھا۔ روز کا کام ہے بھائی، آپ بھی عادی ہو جائیں گے۔ وہ بے چارگی سے بولا تو نوفل مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ اندر کی طرف بڑھ گیا، لیکن جو ہی دونوں بھائیوں نے لاؤنج میں قدم رکھا ان کی نظریں وسط میں ناچتی لڑکیوں کے ساتھ محور رقص طوبا پہ جا ٹھہری۔ دھوم ہے یہ آج یہاں، آئے گا وہ شاہ خباں، آئے گا وہ شاہ خباں۔ طوبا گھوم کے جو ہی پلٹی اپنی جگہ پہ ساکت رہ گئی۔ سامنے کھڑے نوفل جا کی نظر اس پہ جمی تھی، جبکہ اس کے ساتھ کھڑے محب کے چہرے پہ 440 واٹ کی ہنسی چمک رہی تھی۔ اس صورتحال نے سب سے زیادہ مزہ اسے ہی دیا تھا۔ طوبا کی دیکھا دیکھی سبھی کی نظریں ان پہ آ ٹھہری تھی۔ صباح تیزی سے اٹھ کر بیٹے کی طرف بڑھی تھی۔ طوبا بری طرح خفیف ہو گئی تھی۔ اسے کہتے ہیں پیا جی کا صحیح استقبال، محب شوخی سے بولا تو سب کے زوردار کہکہے پہ طوبا کا چہرہ رنگین ہو گیا۔ نوفل ایک خاموش نظر اس پہ ڈالتا ماں کی جانب بڑھ گیا تھا۔ انجمن مان اور زاہا بھی اس کے آمد کا سن کے دوڑی چلی آئی تھی۔ ہر سو بکھری رونق نوفل کے آنے سے دو چند ہو گئی تھی۔ وہ سب سے ہنس بول رہا تھا، لیکن طوبا کی طرف اس نے دوبارہ نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھا تھا، حالانکہ وہ مسلسل اس کے آس پاس ہی گھوم رہی تھی۔ یہ بے اتنائی طوبا کو اندر ہی اندر کبیدہ کرنے لگی تھی۔ آپ جس کی آنکھوں کا ہر لمحہ مرکز رہے ہوں، وہی آنکھیں آپ کو دیکھ کے بھی اندیکھا کرنے کا ہنر سیکھ لیں تو دل پہ کیسی چوٹ پڑتی ہے۔ اس کا احساس طوبا کو آج ہوا تھا۔ اسے بے اختیار نوفل جا کے صبر اور حوصلے کا اندازہ ہوا تھا، جسے ان چند ماہ میں طوبا نے خوب ہی آزمایا تھا۔ اپنے طرز عمل کی اسے دکھ اور شرمندگی نے نئے سرے سے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ وہ چپ چاپ کچن میں چلی آئی تھی اور پھر رات گئے تک آنے بہانے وہیں گھسی رہی تھی۔